बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। एक दफ़ा मशहूर व मारूफ एक्टर, कॉमेडियन, हर फन मौला मोइन अख्तर साहब ने जुनैद जमशेद को कहा था कि यार अगर तुमसे पहले मैं मरूं तो मेरा जनाजा तुम पढ़ना, और अगर मेरे से पहले तुम मर गए तो तुम्हारा जनाजा मैं पढ़ूंगा। और फिर जिस वक्त मोइन अख्तर का इंतकाल हो गया तो जुनैद जमशेद इनके घर गए, इनके बेटे से मिले। मेरे ख्याल में मंसूर मिला या शर्जील मिला, ये तो मुझे नहीं याद, लेकिन एक बेटा मिला। तो उसको कहने लगे, भाई तुम्हारे बाप का मेरे ज़िम्मे कुछ कर्ज है। इन्होंने कहा कि हाँ जी बताएं जी, कितने पैसे आपने लेने हैं। जुनैद जमशेद कहता, नहीं भाई पैसे नहीं लेने। यहाँ इन्होंने बताया कि मेरे साथ इन्होंने एक वादा लिया था कि मैं अगर पहले मर गया तो मेरा जनाजा तुम पढ़ना, और तुम मर गए तो तुम्हारा जनाजा मैं पढ़ूंगा। तो अब वो पहले चले गए हैं तो उनका जनाजा मैंने पढ़ना है। जुनैद जमशेद के ये अल्फाज सुनते ही मोइन अख्तर साहब के साहबजादे ने कहा कि जैसा मेरे वालिद साहब ने कहा है आप वैसा ही करें, इंशाअल्लाह इनका जनाजा आप ही पढ़ाएंगे। और हम मशकूर हैं कि आपने अपनी मसरूफियत में से वक्त निकाला और हमारे वालिद से किए गए अहद को पूरा करना ज़रूरी समझा। तो फिर इनका जनाजा जुनैद जमशेद ने पढ़ा। तो दीन की तरफ राग़िब होने के बाद फिर जुनैद जमशेद ने कभी वापस इस गुनाहों की धुआंधार इंडस्ट्री की तरफ वापस नहीं देखा। हालांकि इनके हालात बहुत ज़्यादा सख्त हो गए थे कि अगर कोई भी कमज़ोर ईमान वाला शख्स होता तो वो वापसी का सफ़र ज़रूर करता। चूँकि कमज़ोर ईमान वाला आदमी टूट जल्द ही जाता है, लेकिन जुनैद जमशेद बड़े दीनदार और रूहानी शख्सियत के मालिक हो गए थे। इसी तरह एक दफ़ा जुनैद जमशेद को जब हार्ट अटैक हुआ और फिर जब हार्ट सर्जरी हुई तो डॉक्टर ने कहा 3 महीने बेड रेस्ट है कंप्लीट। तो इन्होंने कहा कि जी ठीक है। तो 7 दिन गुजरे थे, 1 हफ्ता गुजरा था। तो इन्होंने हार्ट अटैक से पहले हैदराबाद में शो करने का प्रॉमिस किया हुआ था, कमिटमेंट कर ली थी। अब हार्ट अटैक का ऑपरेशन हो गया, 7वां दिन हो गया। इनको याद था कि आज हैदराबाद में मेरा शो है, लोग इंतजार कर रहे होंगे। तो एकदम उठे, नालियां नूलियां उतार कर फेंक दी। डॉक्टर परेशान हो गए तो वो कहने लगे, यार अगर तुम्हें बहुत घबराहट है तो मेरे साथ चले चलो। इन्होंने कहा, मैंने तो भाई कमिटमेंट की हुई है। डॉक्टर्स ने कहा, नहीं जी, आपकी ज़िंदगी का मसला ये है वो है। इन्होंने कहा, छोड़ें, जब ज़िंदगी ख़त्म हो गई तो अगले जहां मेरे से पूछा जाएगा तुमने वादा किया था पूरा क्यों नहीं किया। मैंने जाना है। डॉक्टर हार गए, डॉक्टर्स की टीम को साथ लिया, गाड़ी खुद ड्राइव की और हैदराबाद पहुंच गए। इसके बाद डॉक्टर के साथ वापस हॉस्पिटल आए और फिर अपने बेड पर लेट गए, फिर दाखिल हो गए। जिसको दीन की समझ आ जाएगी वो तो कमिटमेंट कभी गलत नहीं करेगा। हमारे मुल्क में पूरे आलमे इस्लाम को देख लें, बातें करते हैं, वो लीडर हों, वो हम हों, आप हों, एक दूसरे से वादे करते हैं, पूरा कोई भी नहीं करता। लड़का लड़की का जब एक दूसरे से अफेयर होता है तो एक दूसरे से वादे करते हैं, शादी के बाद वो भी भूल जाते हैं। लीडर अपने वादे भूल जाते हैं वोटर के साथ, हम दोस्त एक दूसरे के साथ वादा करके भूल जाते हैं। तो यहाँ से कई फितने जन्म लेते हैं, कई बुराइयां और बर्बादियां जन्म लेती हैं। तो ये जुनैद जमशेद को पता था कि कलाम पाक की ये क्लियर आयत है कि जो आप इधर उधर की फजूल बातें करते हैं इनके बारे में तो अल्लाह नहीं पूछेगा, लेकिन जो आप दिल से किसी के साथ बात करते हैं, आयत का तर्जमा यह है कि वो जब वादा करते हैं तो पूरा करते हैं। ये मोमिन की निशानी है। और मुनाफिक की निशानी में हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यह फरमाया था कि जो वादा करेगा वो पूरा नहीं करेगा, जब बोलेगा झूठ बोलेगा। इसी तरह उकाड़ा के नवाही कस्बा में एक कसाई जानवर ज़िबा करने लगा तो इसके हाथ से जानवर छूट गया। कसाई ने जो मजबूत लोहे की संगल जंजीर इस जानवर के पाँव में बांधी हुई थी वो इसके हाथ से छूट गई और जानवर बिफर कर भाग गया। खैर वहां पर खड़े चंद लोगों की मदद से जब जानवर को दोबारा पकड़ा और इसे वापस लेकर आए और इसे लिटाने लगे तो अचानक दोबारा फिर से यह जानवर इनके हत्थे से उखड़कर भाग गया। करीब ही मौजूद एक दुकान पर 2 शख्स बैठे हुए थे। कसाई इनके पास गया और इनमें से एक शख्स को बुलाकर लाया कि जानवर को पकड़ने में मेरी मदद करो, क्योंकि वो शख्स जान में काफी ताकतवर पहलवान टाइप लग रहा था। 3-4 पहले वाले नौजवान खड़े थे, एक वो नौजवान जिसे कसाई उसकी दुकान से बुलाकर लाया। इन सब ने बड़ी तगोदो के बाद उस जानवर को दोबारा पकड़ा और दोबारा फिर उसे जमीन पर लिटाने लगे तो इनके पास से एक बुजुर्ग गुजरा और वो कहने लगा कि जानवर को पानी पिलाओ। तो कसाई गुस्से से इस बुजुर्ग की तरफ देखकर बोला कि मैं इसे पानी नहीं रूह अफ़ज़ा पिलाता हूँ, 2 मिनट ठहर जाओ, अभी इसकी गर्दन उतार दूंगा। तो इस बुजुर्ग ने कसाई की तरफ मुंह करके कहा कि अगर तुम्हारे पास अख्तियार है तो अख्तियारों वाला एक और भी बैठा है, ये जहन में रखो कि उसके पास सारे अख्तियार हैं।
تو اتنے میں کسائی بولا جاؤ بابا اپنا کام کرو اور ہمیں بھی اپنا کام کرنے دو۔ تو بزرگ بولا کہ بیٹا میں نے تو بس یہی کہا ہے کہ اس کو پانی پلا لو، یہ بھی اللہ کی مخلوق ہے، کہیں اگر اللہ کو غصہ آ گیا تو وہ بہت کچھ کر سکتا ہے۔ کسائی نے بزرگ کی بات کو اگنور کیا اور اس کی بات پر توجہ نہ دی اور قریب کھڑے لوگوں کو بلایا اور کہا کہ جانور کو باندھنے میں میری مدد کرو۔ 2-3 لوگ اور آ کر اس کی ٹانگوں کو باندھنے لگے کہ اتنے میں رسی ٹوٹ گئی اور جانور کی ٹانگ لگنے کی وجہ سے ایک آدمی گر گیا اور اس کا سر زمین پر پڑی اینٹ پر لگ گیا اور وہ آدمی موقع پر مر گیا۔ وہ آدمی کسائی تو نہیں تھا بلکہ یہ وہی نوجوان تھا جسے کسائی دکان سے بلا کر لایا تھا۔ جب اس نوجوان کے وارثوں کو پتہ چلا تو انہوں نے کسائی پر قتل کی FIR کٹوا دی۔ خیر اس طرح کسائی پر پرچہ ہو گیا اور اسے پولیس پکڑ کر لے گئی اور 3 مہینوں کے اندر اندر اسے سزائے موت ہو گئی۔ اور جب اس کی بیوی بچے اس سے پیشی پر ملنے گئے تو 20 دن کے بعد اسے سزائے موت ہونی تھی۔ جب اس کے بیوی بچے آخری بار اس سے ملنے آئے تو اس نے سوچا کہ میں نے اس دن اس بزرگ کی بات نہ مان کر بہت بڑا گناہ کیا ہے۔ میرا اس دن تکبر میں بولنا شاید اللہ کو پسند نہیں آیا اور اس بزرگ سے میں نے جس لہجے میں بات کی تھی اس کی بھی دل آزاری ہوئی ہوگی۔ لگتا ہے مجھے اس کی بد دعا لگ گئی ہے۔ اور اپنے بیوی بچوں سے کہا کہ تم میرے پھٹے پر جا کے بیٹھ جاؤ، وہاں سے کبھی جمعرات یا کبھی بدھ کو ایک بزرگ گزرتا ہے۔ اس بزرگ نے مجھے سمجھایا تھا کہ بیٹا اختیار کسی اور کے پاس بھی ہے، صرف تمہارے پاس ہی نہیں، لیکن میں نے اس کی بات نہ مانی اور اپنی من مرضی کی۔ مجھے شک ہے کہ میں اس حالت میں اس بزرگ کی وجہ سے ہی ہوں۔ مجھے لگتا ہے کہ میں اس کا گنہگار ہوں۔ میں نے اس کی بات نہیں مانی اور آج میں جس حالت میں ہوں اسی کی وجہ سے ہوں۔ تم لوگ میری طرف سے اس سے معافی مانگنا۔ خیر بیوی روزانہ اپنے بچوں کو لے کر کسائی کے پھٹے پر بیٹھ جاتی۔ پھر ایک دن وہ بزرگ وہاں سے گزرا تو کسائی کے بیوی بچے اس بزرگ کے آگے ہاتھ جوڑ کر معافی مانگنے لگے۔ کسائی کی بیوی نے کہا کہ میرے شوہر سے غلطی ہوئی تو اسے معاف کر دیں، میرے چھوٹے چھوٹے بچے ہیں، اللہ کے بعد میرا شوہر ہی میرا واحد آسرا ہے۔ وہ عورت گڑ گڑا کر رونے لگی۔ اس عورت کے بچے بھی بلک بلک کر رو رہے تھے اور بزرگ سے کہنے لگے کہ کوئی بھی راستہ، کوئی بھی چارہ ہو تو میرے شوہر کو معاف کر دیں۔ کسائی کے بیوی اور بچے بری طرح رو رہے تھے تو بزرگ کو یہ دیکھ کر ان پر ترس آیا اور اس نے کسائی کی بیوی سے کہا کہ معافی مجھ سے نہیں بلکہ اللہ سے مانگو۔ میں نے کہا تھا کہ وہ بے زبان جانور ہے، اسے پانی پلا دو، کیونکہ مجھے لگ رہا تھا کہ اس جانور کو شدید پیاس لگی ہوئی ہے، کیونکہ 2 دفعہ جانور ان کے ہاتھ سے بھاگ کر دوڑ رہا تھا اور اس وقت اس جانور کا سانس پھولا ہوا محسوس ہو رہا تھا۔ جب میں نے اسے سمجھایا کہ اسے پانی پلاؤ، لیکن اس نے سمجھا کہ اختیار صرف اس کے پاس ہے۔ اس نے خود کو ماہر تکبر والا کاریگر کسائی سمجھا اور فوراً جانور کی گردن کاٹ دی، جس سے جانور پھر خود کو بچانے کی کوشش کرنے لگا تو اس وقت اس نوجوان کے ہاتھ سے رسی ٹوٹ گئی تو وہ بیچارہ سڑک پر دم توڑ گیا۔ لیکن دنیا کے سارے اختیارات اللہ کے سوا اور کسی کے پاس نہیں ہیں، وہی سب کا مالک ہے، لیکن اس نے جانور پر حق جمانے کی کوشش کی اور اس کی گردن کاٹ دی۔ اب ایک اللہ ہی ہے جو اسے اس آفت سے بچا سکتا ہے۔ آپ لوگ بھی اللہ کے سامنے گڑ گڑا کر معافی مانگے اور میں بھی اللہ کو راضی کرنے کی کوشش کرتا ہوں۔ اگر اللہ مان گیا تو سب کچھ ٹھیک ہو جائے گا۔ بالکل ایسا ہی ہوا۔ انہوں نے بھی گھر جا کر اللہ کو راضی کرنے کی کوشش کی اور بزرگ نے بھی اس کے لیے دعائے خیر کی اور سبھی کی دعاؤں کے نتیجے میں اس کسائی کی سزائے موت ٹل گئی۔ ہوا کچھ یوں کہ اللہ تعالیٰ نے مقتول کے وارثان کو ہدایت دی اور ان کی عقل میں ایک خاص بات ڈال دی کہ اس نوجوان کی موت اس کسائی کی وجہ سے نہیں ہوئی، نہ ہی اس کی اس کے ساتھ کوئی دشمنی تھی۔ اس کا وقت مکمل ہو چکا تھا اور اللہ کی طرف اسے لوٹ کر جانا تھا، لہٰذا جب اس کا وقت پورا ہوا تو یہ ایک بہانہ تھا، کیونکہ اس جانور کو پکڑے ہوئے 7 آدمی تھے، صرف اسی کا انتقال ہوا تھا۔ مقتول کے گھر والوں نے کہا کہ اس کسائی نے ہمارے بیٹے کو نہیں مارا بلکہ جانور کی ٹانگ لگنے کی وجہ سے اس کی جان گئی، یہ قصوروار نہیں ہے، اس وجہ سے اس کے سر سے سزائے موت ٹل گئی اور وہ بری ہو گیا۔ ہمیں چاہیے کہ اختیار استعمال کرنے سے پہلے اور استعمال کرنے کے بعد بھی اللہ کی ذات سے ڈریں اور اپنی زبان سے ایسے الفاظ مت نکالیں جو اللہ کی ناراضگی کا سبب بنے۔ کسی کا دل مت دکھائیں، بے وجہ غصہ مت کریں جس سے کسی کی دل آزاری ہو۔ ہر وقت اللہ کے خوف سے ڈریں، کیونکہ اللہ تعالیٰ نے انسانوں کو کچھ معاملات میں عارضی سی چھوٹ اور عارضی سے اختیارات دیے ہوئے ہیں، لہٰذا انہیں کبھی بھی غلط طریقے سے یا خود کو مہان سمجھتے ہوئے، خود کو طاقتور سمجھتے ہوئے
ان اختیارات کا ناجائز استعمال کبھی نہ کرے۔ بے شک اختیارات کا مالک اللہ ہے اور تکبر صرف اسی کی ذات کو جچتا ہے۔